आप देख रहे हैं खबर नेम हाशमी ऑफिशियल। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। खबर नेम हाशमी ऑफिशियल में आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। बहुत सारी कहानियां हैं। 70 साल का हो गया हूँ और 71वें में दाखिल होने वाला हूँ। और इन 71 सालों में 70 सालों में मेरा जो शोबा था, मैंने अपनी पूरी जिंदगी सहाफत के सिवा कोई काम नहीं किया, कभी कोई दूसरा कारोबार नहीं किया। मेरा ओढ़ना बिछोना सहाफत रहा है। और सहाफत का और सकाफत का भी आपस में बहुत मिलाप है। और जब आदमी सहाफ़ी होता है और बड़े अदारों में आप काम कर रहे हैं, बड़े उहदों पे आप फाइज हैं, तो आपका सोसाइटी में हर तरह के लोगों से मेल जोल होता है। हर किस्म के जो लोग होते हैं, हर तबके के लोग जो होते हैं, उनसे आपकी दोस्तियां होती हैं। कहानियां रोजाना आपके सामने आती हैं। आपको रोजाना किसी न किसी दावत में जाना पड़ता है। आप ना भी जाना चाहें तो लोग जबरदस्ती भी ले जाते हैं। और बात जगह ऐसी होती हैं जहां बार बार भी जाना पड़ता है। कहानियां मेरे पास बेशुमार हैं। मैं अदाकारा मुसर्रत शाहीन साहबा, जो मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं, जिन्होंने एक अरसा मेरे साथ लंदन में भी गुजारा, उनके बारे में भी आपसे बातें करूंगा। बहुत अच्छी अच्छी बातें करूंगा। मुसर्रत शाहीन साहबा, कोई ऐसी बात नहीं करूंगा आपके बारे में जो आपको नागवार गुजरे। वो प्यारे प्यारे दिन, सुहाने दिन, वो खूबसूरत वक्त जो हम इकट्ठे गुजारा करते थे, वो छोटी छोटी बातें, छोटी छोटी शरारतें जो हम किया करते थे, वो हम लोगों के साथ भी शेयर करेंगे। इसके अलावा और भी बेशुमार चीज़ें हैं। हमारे एक दोस्त थे, अमरीकी शहर शिकागो में रहते थे, इफ्तिखार नसीम इफ्ती। वो बैनुल अक़वामी तौर पर माने हुए शायर थे। वो फैसलाबाद के रहने वाले थे। उनके वालिद बड़े नामी ग्रामी आदमी थे और फैसलाबाद से 3 बड़े अखबारात निकालते थे, अखबारात के मालिक थे। और ये उनके जो साहबजादे इफ्तिखार नसीम इफ्ती, जो फितरी तौर पे शायर भी थे, ये फितरी तौर पर आधी औरत और आधा मर्द भी थे। मैं शिकागो में समुद्र के दरमियान में बनी हुई एक 72 मंजिला इमारत की जो आखिरी फ्लैट था, ये उनका था। मैं उनके साथ वहां कई बार रहा भी हूं। वहां पर बहुत बड़े बड़े हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बहुत ही बड़े नाम उसके दोस्त थे और उसके पास रहा करते थे आके। वो उनकी खिदमत किया करता था। इफ्तिखार नसीम इफ्ती ने घर में एक बंदा रखा हुआ था, बाहर जो नौकरी करता था, कोई गरीब सा आदमी था, और उसने उस आदमी से शादी की हुई थी और उसको अपना खामद बना के रखा हुआ था। और उसका खामद जब रात को घर वापस आता था, मुझे उसके घर में देखता था, तो एक नसीहत मुझे करता था कि ये अच्छा आदमी नहीं है, तुम इससे दोस्ती छोड़ दो। इफ्तिखार नसीम इफ्ती अगर शबाना आज़मी का दोस्त था और शबाना आज़मी वहां अकेली आके ठहर सकती थी और उसकी इज्जत को कोई खतरा नहीं था, तो मेरी इज्जत को क्या खतरा हो सकता है। इफ्तिखार नसीम इफ्ती भले आधी औरत आधा मर्द था,
لیکن اس میں انسانیت اور انسان دوستی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ اس کا اچانک انتقال ہوتا ہے۔ انتقال سے چند گھنٹے پہلے میری اور افتخار نسیم افتی کی ٹیلی فون پہ گفتگو بھی ہوئی، اور 3 گھنٹے کے بعد مجھے فون آیا۔ میں جانے والا تھا کوئی 1 ہفتے کے بعد افتخار کے پاس، افتخار نسیم افتی کے پاس، جب اس کی موت ہوئی۔ میں نے ٹکٹ بھی بک کرا رکھا تھا، لیکن اچانک اسے ہارٹ اٹیک ہوا اور اس کا انتقال ہو گیا، اور اس طرح میں ایک اچھے دوست سے محروم ہو گیا تھا۔ افتخار نسیم افتی کی بہت ساری کتابیں ہیں۔ افتخار نسیم افتی کے بارے میں کتابوں کا ایک لمبا چوڑی فہرست میرے پاس موجود بھی ہے، اس کی ساری کتابیں، اس نے اپنی کمزوریوں کے اعتراف کیے ہوئے ہیں، اپنی ہم جنس پرستی کے اعترافات کیے ہوئے ہیں، اپنے آدھی عورت آدھا مرد ہونے کے اعترافات کیے ہوئے ہیں۔ میرے پاس یہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں، لیکن افتخار نسیم افتی گھر سے بھاگ کر، اس کے باپ نے 2 شادیاں کی ہوئی تھی، دوسری ماں اس کو آدھی عورت آدھا مرد، چونکہ یہ تھا بچہ تھا، اور محلے میں بھی اس کی شکایتیں ڈیفینیٹلی ہوں گی، گھر سے پٹائی بھی ہوتی ہوگی، گھر میں تشدد بھی ہوتا ہوگا۔ تو یہ کسی بچے کا فطری طور پہ پیدا ہونا کہ وہ آدھی عورت ہے اور آدھا مرد ہے، یہ اس میں اس بچے کا کوئی قصور نہیں ہوتا۔ افتخار نسیم افتی کوئی اکیلا بچہ نہیں ہے، سینکڑوں ہزاروں بچے ایسے ہوں گے، ممکن ہے کسی ایک شہر میں ہی ہزاروں بچے ایسے ہوں۔ ایسے بچوں پہ ترس کھانا چاہیے، ان کی تربیت کا دھیان رکھنا چاہیے، ان کی حرکات و سکنات جو ہے ان پہ نظر رکھنی چاہیے، ان کی پٹائی، ان پر تشدد نہیں ہونا چاہیے، ورنہ بچے اوائل عمری میں ہی افتخار نسیم افتی کی طرح گھر چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں اور 7 سمندر پار اچانک مر جاتے ہیں۔ افتخار نسیم افتی نے ایک کام اچھا کیا تھا کہ اپنی بہن، شادی شدہ بہن اور بہنوئی کو امریکہ بلوا لیا تھا، وہاں انہیں کتابوں کی ایک دکان کھلوا کر دی تھی۔ وہ کتابوں کی دکان اب تک موجود ہے، میں نیٹ پہ اس کی تصویریں دیکھتا رہتا ہوں۔ جب اس دکان کو دیکھتا ہوں، کتابوں کی دکان کو، تو افتخار نسیم افتی کا صبح اٹھنا اور مجھے ساتھ لے جا کر کافی کا ایک مگ پلانا، اور پھر مجھے مختلف گیز کلب کی سیر کرانا، پھر اس کے پاس علمیت کا خزانہ تھا، علم والا تھا، وہ ہر موضوع پہ گفتگو کر سکتا تھا، وہ مذہبی گفتگو بھی بڑی روانی سے کرتا تھا، اس کو اللہ نے دماغ دیا ہوا تھا۔ تو میری آج کے ولاگ میں گزارش ہے، اگر کسی گھر میں ایسا بچہ پیدا ہو جائے تو اس کے ساتھ انسانوں والا ہی سلوک کرنا چاہیے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں۔ خاور نعیم ہاشمی آفیشل کو جاتے جاتے سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں اور ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ آپ کا بہت شکریہ۔